पश्मीना, वो जंजबील का यहाँ आते हुए एक्सीडेंट हो गया है, क्या ये बात उसे मालूम पड़ गई? पूरी एहतियात से बोलते अरसलान की स्ट्रेस में उभरी आवाज उस छोटे से घर के दूसरे कोने की तरफ बढ़ती जर्लिश के कानों से ज्यादा देर पोशीदा नहीं रही थी। वो मुस्तरिब दर्द सुनते ही पलटी थी। लुक, क्या कह रही हो तुम अरसलान? जंजबील का एक्सीडेंट हो गया है। बची खुची कसर पश्मीना की हड़बड़ाई आवाज ने पूरी कर दी। वो आंधी बन के उसकी तरफ लपकी थी। ये क्या कह रहे हो तुम अरसलान? वो ठीक है ना? मुझे ले चलो उसके पास। पश्मीना, मैंने कहा था ना मेरा दिल परेशान है। बताओ क्या हुआ उसे? वो ठीक है ना? जर्लिश के ताबड़तोड़ सवालों ने उसे बौखला दिया। दस्तगीर से हुए बहसो मुबाहसे के बाद वो इंतहाई डिप्रेशन का शिकार होते गाड़ी लिए घर से निकला था। सर पे जुनून सवार था। वो उसे सबके सामने लेके आएगा, जिसके नतीजे में वो बुरी तरह कार एक्सीडेंट का शिकार हो गया था। इधर जर्लिश ने जो रोना धोना मचाया, हर इख्तिलाफ, हर बेइज्जती भुलाए, वो सिर्फ उसके पास जाना चाहती थी। तभी पश्मीना और अरसलान उसे लेकर शहर आए थे। वो जैसे ही हॉस्पिटल में दाखिल हुए, पहला सामना ही ज़ाले और ज़ोहरा से हुआ था। थोड़ी झिझक मानी थी, मगर उस वक्त जंजबील अहम था। जर्लिश अपनी नादानिस्तगी में उससे मिलने के लिए जाना चाहती थी, जब ज़ोहरा की आवाज़ ने उसके कदम रोके। मेरे बेटे की जिंदगी से निकलने के लिए कितने पैसे लोगी तुम? वहां मौजूद हर शख्स ही जैसे उनकी बात पे हैरान हुआ था, पर वो छोटी लड़की तो सदमे में नजर आई थी। क्या कह रही हैं आप जहज? हमें आप लालची लगते हैं। जरी जंजबील लाला की बीवी हैं, उसका हक बनता है उनसे मिलने का। पश्मीना के अंदाज में चट्टानों जैसी सख्ती थी। ज़ोहरा में एक नज़र उस लड़की को देखा जिसने जर्लिश जैसा कश्मीरी लिबास पहना हुआ था, मगर चादर से बने निकाब में झांकती आंखों का रंग उससे मुख्तलिफ था, और रंग भी कुछ गहरे गंदमी दिखाई देते थे। और क्या चाहिए तुम छोटे लोगों को? इसलिए तो मेरे बेटे को फंसाया तुम लोगों ने। ज़ोहरा की आवाज़ कुछ बुलंद हुई थी, जबकि अरसलान और पश्मीना का चेहरा तज़हीक से सुर्ख पड़ा हुआ था। दस्तगीर ने बहन का हौसला बढ़ाने को उसके कंधे पे हाथ रखा। बस कीजिए बीबी साहिबा, अगर हम कुछ बोल नहीं रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि हम कुछ बोल नहीं सकते। इज्जत सबकी बराबर है, चाहे वो अमीर की हो या गरीब की। हम गरीब हैं तो इसका ये मतलब नहीं आपका जो दिल चाहे आप हमें बोलेंगी। आपका बेटा पूरे कबीले के सामने जर्लिश का हाथ थामे उसे बीवी बना के लाया है। ये बुज़दिली है आप लोगों की कि इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पा रहे हैं आप। चलो जरी, इस रिश्ते का अंजाम हमें सोच लेना चाहिए। अरसलान ने आगे बढ़ते उसका हाथ थामा, मगर वो बुत मानिंद अपनी जगह जमी रही थी। उसकी सांसें बंद कमरे में अटकी हुई थीं। फुप्पो, इसे जंजबील के पास जाने दे, वो बेहतर महसूस करेगा। दिल की लगी का अंदाजा ज़ाले से बढ़कर किसे था। तुम पागल हो गई हो ज़ाले, इस लड़की की वजह से वो तुमसे दूर हो रहा है। दस्तगीर ने उसे टोका था। जो मेरा था ही नहीं बाबा, उसने मुझसे दूर क्या जाना है। ज़ाले की आंखों के साथ आवाज़ भी भर आई थी। जर्लिश तो जैसे एक हमदर्द के इंतजार में थी, वो फौरन बंद दरवाजे की तरफ बढ़ गई। सभी उसकी जसारत पर हक्का बक्का थे। ज़ोहरा अगर चल के जा सकती तो ज़रूर उसके रास्ते का पत्थर बनती। वो सिवाय कुढ़ने के कुछ नहीं कर सकती थीं। ज़ाले ने अरसलान और पश्मीना को देखा, जिनका जिक्र वो मरहा से सुन चुकी थी। पहाड़ों के वासी उसे भी अच्छे लगे, निडर और बेबाक, अपनी बातों पर डटे रहने वाले। अस्सलामुअलैकुम। सभी आने वालों की आवाज़ पे पलटे। सामने ही हैदर साहब, दिरिक्शान और मरहा खड़े थे। तकरीबन आफरीदी फैमिली के सब मेंबर्स ने उन्हें इग्नोर किया था, सिवाय ज़ाले के, जिसका एक एहतराम का रिश्ता तो ज़रूर था इन लोगों के साथ। वहीं अरसलान और पश्मीना मरहा को देखकर कुछ कंफ्यूज नजर आए थे। जितनी देर वो ज़ाले से बात करते रहे, अरसलान की नज़रें गाहे बगाहे उस पर उठती रही थीं। उनके जाने के बाद ज़ाले और फिर दस्तगीर भी चले गए थे। फातिमा के अलावा अरसलान और पश्मीना थे जिनकी नज़रें दरवाजे पर जमी हुई थीं। वो सुस्त रवि से चलती उसके करीब आ रही थी। हॉस्पिटल के बिस्तर पर दराज वो कड़ियल जवान बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, जिसका बाजू फ्रैक्चर होने की वजह से पट्टियों में जकड़ा था। माथे पर भी हैंड बैज लगी थी और एक पैर भी पट्टियों की जद में था। वो उसके बेड के करीब आके खड़ी हुई, जिसकी सुर्ख और सफ़ेद रंगत जर्दी में ढल गई थी। जर्लिश की आंखें मोतियों से भरने लगी। एक उसकी ख्वाहिश ने कितने लोगों को उजाड़ा था। उसके ख्वाबों की ताबीर इतनी अंदोनाक होगी, उसका इल्म होता तो वो पीछे हट जाती। वक्त ने उस 16 साला लड़की को बहुत जल्द मैच्योर कर दिया था, जब भी वो सहना सीख रही थी। उसकी आंखें भीग रही थी जब भी उसने जंजबील पे झुकते अपनी पलकों से उसकी पलकों का बोसा दिया। जैसे इन आंखों के ख्वाब वो जंजबील आफरीदी की आंखों में भरना चाहती थी, या अपनी आंखों से इन आंखों में जिंदगी लौटाना चाहती थी। सुनो लोगो, मेरी आंखें खरीदोगे? बहुत मजबूर हालत में मुझे नीलाम करनी है। कोई मुझसे नकद ले ले, मैं थोड़े दाम ले लूंगा। जो पहली बोली दे दे बस उसी के नाम कर दूंगा। मुझसे बाजार वाले कह रहे हैं, कम अकल ताजिर,
सुनो लोगो, नहीं, मैं हिर्स का ख्वाहां, नफा नुकसान की शतरंज खेलने नहीं आया। कोई मुझको कहे ना मन चला सा बेहुनर ताजिर। बता पाऊं किस तरह किस तशवीश में हूं मैं। सुनो लोगो, बड़ी महबूब है मुझको मेरी ये नीम तर आंखें, मगर अब बेचता हूं कि मुझे एक ख्वाब का तावान भरना है, उन्हें नीलाम करना है। अगर ये कहानी आपके दिल के किसी कोने को छू गई हो तो मेरी गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आपका एक सपोर्ट मेरे लिए बहुत कुछ है। और इन अल्फाज को उन तक भी पहुंचाएं जो कहानियों से ज़्यादा जज्बात महसूस करते हैं। जी, इसके लबों से सदा बरामद हुई थी, पर जंजबील के वजूद में कोई जुम्बिश नहीं हुई। मैं मानती हूं कि मैंने बहुत गलत किया है तुम्हारे साथ, मगर मैं इस दिल के हाथों मजबूर थी। इन आंखों के ख्वाबों ने एक शख्स की परस्तिश, उसकी गुलामी सिखा दी थी मुझे, और मैं चाहकर भी उस दायरे से निकल नहीं पाई थी। इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी, तुम्हारी बेएतनाइयां के बाद भी, मुझे तुम्हारी जुदाई मारने लगी है जंजबील आफरीदी, हर पल। और अब तुम वाकई मेरी सांस छीन लेना चाहते हो? बताओ जंजबील आफरीदी, क्या मोहब्बत ऐसी है? उसने दुख दिए, हिजर दिया, मैंने सह लिया, मगर जुदाई नहीं। मोहब्बत जुदाई नहीं देती है, उसे जुदाई नहीं देनी है, क्योंकि मुझे तुम्हारे साथ रहना है, तुम्हारे साथ। वो इसका हाथ थामे उस पे अपनी पेशानी लगा गई थी। जंजबील की बंद आंखों ने हल्की सी जुम्बश की थी और उन आंसुओं की नमी से हाथ भी पिघलने लगा था शायद। जर्लिश ने फौरन अपना चेहरा उसके हाथों से उठाया था। उसे अपनी जानिब सकते पाकर उस पर घबराहट सी तारी हुई थी और वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी। न, तुम ठीक हो ना? मैं डॉक्टर को बुला के आती हूँ। जर्लिश के माथे पर ठंडे पसीने आ रहे थे, जबकि जंजबील अफरीदी की निगाहें यकतक उस पे जमी हुई थी। वो कन्फ्यूज हो रही थी। जंजबील ने हाथ के इशारे से उसे अपने पास बुलाया था, पर वो अपनी जगह स्टक रही थी। जहरी, नकाहत से पुरकराहती आवाज़ पर वो फौरन उसकी जानिब लपकी थी। जंजबील, तुम ठीक हो ना? वो बेख्तियार उसका बढ़ा हाथ थाम गई थी। जंजबील ने अपने हाथ में दिए उसके हाथ को तसल्ली आमीज निगाहों से देखते फिर से आंखें मूंद ली, तो जर्लिश ने उसकी पलकों पर हाथ रखा था। आंखें बंद नहीं करो जंजबील। उसकी आंखों का ग्लेशियर पिघलने लगा था। जंजबील ने फिर से आंखें खोलकर उसे देखा था। वो उसे आम दिनों से बहुत मुख्तलिफ नजर आ रही थी। पहाड़ों की सर्द हवा ने उस पर अच्छा असर डाला था, जिसका रंग फिर से तरोताज़ा हो रहा था और गुरों में लालियां सी भर गई थीं। तुम क्यों गई थी जरी? उसकी गंभीर आवाज़ बेहद मध्यम थी। वो चाहकर भी सुन नहीं पा रही थी। उसके लिए इतना काफ़ी था कि वो आंखें फिर से बंद नहीं कर रहा था। उसकी दास्तां उसका हाथ थामे पास रखी चेयर पर टिकी थी। जिस हक और इस्तेहकाक से उसने हाथ थाम रखा था, उसे खबर ही नहीं थी कि बाहर कितना तूफान सा बर्पा कर रखा था ज़हरा ने। पर उसे तो न पहले कभी किसी की परवाह थी और ना ही अब। एक टूटा हुआ दिल बाकी था, जिसमें अब भी वो तमाम दरारें ठीक कर सकता था। जब वो गई थी तो उसे लगता था जैसे टुकड़ों के एक जोड़े को खो दिया। कहीं न कहीं ज़हरा ने जंजबील की ज़रूरतन खामोशी इख्तियार कर ली थी। जंजबील के बेहतर होने पर पश्मीना और अरसलान ने उससे खड़े पांव मुलाकात की थी और जरी को अपना ख्याल रखने का कहते लौट गए थे। वो हाथ में पकड़े पेंसिल से फर्श पर लकीरें खींच रहा था जब कांस्टेबल ने आके बताया कि उसकी मुलाकात आई है। वो चुपचाप मुलाकातियों के लिए बने स्पेशल रूम में आया था, जहां जाले को देखते उसके लबों पर तबस्सुम बिखरा था। सो तो नहीं पाएंगी आप मिसेज ओज़कान हैदर, शौहर के बिना। ओज़कान के इसी लौफाने अंदाज पर वो उसे कोस कर रह गई थी। तुम में शर्म नाम की कोई चीज़ भी है कि नहीं? जानते भी हो दरख्शा आंटी कितनी अफेक्टेड हो रही है तुम्हारी इन करतूतों से। हैदर अंकल बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है तुम्हें यहाँ से निकालने के लिए। जाली का अंदाज काफ़ी डिस्टर्ब सा था। सो व्हाट, मैं भी खुश हूँ यहाँ। वो ढिठाई का मुजाहिरा कर रहा था। वो सुलग के रह गई थी। अगर तुम इस ढकलू से निकाह का ड्रामा बंद कर दो तो मैं बाहर निकलवा सकती हूँ तुम्हें। उसकी ऑफर पर वो मुस्कुराता रहा था और इतना ही जाले खर्च हो रही थी। तुम भी जानती हो जिस दिन मैं जेल से बाहर आऊंगा वो दिन तुम पर भारी पड़ने वाला है मेरी जान, इसलिए तुम कभी मुझे यहाँ से निकालने की अहमताना कोशिश नहीं करोगी। साफ चिढ़ाता अंदाज था और वो अच्छी खासी तब भी चुकी थी। मारो तुम, सड़ो इस जेल में, तुम इस काबिल नहीं कि तुम पर रहम खाया जाए। वो जाने के लिए बाहर की तरफ बढ़ी, पर कुछ याद आने पर वापस पलटी थी। इज्जी का बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ है, वो हॉस्पिटल में है। उसने पत्थर का पहला पत्थर फेंका था जो निशाने पर लगा। ओज़कान के लबों से इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट पल में सिमटी थी। क्या बकवास है ये? और तुम अब बता रही हो मुझे? ओ गॉड, उसने सर हाथों में दबाते कहा था। वो ठीक है ना? मिली उससे? वो बेताब सा उसकी जानिब लपका था पर वो दूर होती गई थी। मेरी ऑफर याद रखना।
एक अदा से कहती वो रुकी नहीं थी। जितना बड़ा शौक उसने ओज़कान को दिया था वो किसी तरह इग्नोर किए जाने वाला नहीं था, पर उसे नहीं पता था यही उस पर भारी पड़ने वाला है जब ठीक 2 दिन बाद वो उसके घर उसके सामने शर्फा खड़ा था। कितनी देर तो वो उसे देखकर कुछ बोल ही नहीं पाई थी। मैं तो इस वास्ते चुप हूं कि तमाशा न बने, तू समझता है मुझे तुझसे गिला कुछ भी नहीं। ओ मेरे सनम तुझे है कसम, न तोड़ तू मेरा आज भरम। वो जीन्स की पॉकेट में हाथ घुसेड़े बड़ी तरंग में शेर पड़ रहा था। उस वक्त उसके अलावा घर पर कोई भी नहीं था। जंजबील को हॉस्पिटल से घर शिफ्ट किया जाना था, तभी दस्तगीर फातिमा जहरा उसके पास थे। तुम अंदर कैसे आए? पहले तो मैं इन गार्ड्स की खबर ले लूं, वो दांत चबाते हुए बोली। ऑफकोर्स, हनीमून ट्रिप अधूरा था जो मेरे तुम्हारे एक साथ हुए बिना मुमकिन था, होंठों का एक कोना बड़ी अदा से चबाते बोला था। शट अप, तुम मुझे कमजोर समझने की बिल्कुल कोशिश न करना उस्कान हैदर, वो उंगली उठाई उसे वार्न करते बोली थी। जो हुक्म सरकार, उस्कान ने उसका हाथ थामते लबों से लगाया था। उसकी अचानक हरकत पर वो गड़बड़ा गई थी। जाओ रेडी हो जाओ, हम जंजबील से मिलने जाने वाले हैं, उसके तहक्कुम पर वो चढ़ी थी। शट अप, तुम होते कौन हो मुझे ऑर्डर करने वाले? हद में रहो, तुम मुझे उससे मिलने के लिए अपने साथ की जरूरत नहीं है। उसके गुराने पर उस्कान ने बड़ी फुर्सत से उसे कलाई से थामने अपने पास किया था। इस बात का जवाब मैं बहुत प्यार से देना चाहता हूँ मेरी जान, मगर तुम ख्वामख्वा मुझे पुकार ही भी मेरे लिए जंजबील अहम है और संभव तुम भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो, तभी जेल से सीधा यहाँ आया हूँ। बहुत दिन हुए हैं, ठीक से देख ही नहीं पाया हूँ तुम्हें। उसकी आवाज़ सरगोशियों में ढलने लगी थी। एक सुलगता एहसास जाले के लोगों जान में उतरने लगा था उसकी कुर्बत पर। तुम अंदर कैसे आए? पहले तो मैं इन गार्ड्स की खबर ले लूं, वो हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए बोली थी। अब इस सवाल और इसके जवाब की जरूरत नहीं रही है। जानती हो जाले, मैं माउंट के अच्छे खासे ट्रैक पर चल रहा था, मगर तुमने तो अपनी जिद में मेरी नरमी से नाजायज फायदा उठा रही हो। ओज़कान का अंदाज काफी अक्खड़ सा था। तुम जानती हो बाजी अपने हाथ में कैसे की जाती है मेरी जान, मैं तुम्हें इसका ट्रेलर जरूर दिखाना चाहूंगा। ओज़कान का अंदाज चैलेंजिंग था। वो मुंह के कई जाविये बनाए दे फाड़े उसे देख रही थी। वेल, हमें चलना चाहिए बेबी, तुमने ख्वामख्वा मेरा टेम्पर बाई किया है। उसने जाले का हाथ थामा था और उसे लिए वहां से निकलता गया। किसी भी गार्ड ने आगे बढ़कर उसे रोकने की कोशिश नहीं की थी। पहली बार जाले पर इंकशाफ हुआ था कि उसके घर के मुलाजिम तक उसने अपने हाथ में कर रखे थे। कुछ देर बाद वो अफरीदी हाउस में जंजबील के सामने ठहरे हुए थे, तो वहीं दस्तगीर की शोलाबार निगाहें उस्कान पर जमी हुई थी। तुम जेल से बाहर आए तो आई कैसे? उनका गुस्सा आसमान को छू रहा था जब उस्कान ने अपनी जेब से रिहाई का समन निकाला और उनके हाथ पर रखा था। इस बात का जवाब आपकी बेटी अच्छे से दे सकती है कि उसने अपनी कंप्लेंट वापस लेते हुए मेरी बेल कैसे करवाई है। इंतहाई खुश अखलाकी से कहते वो उन सबको इग्नोर करते जंजबील की जानिब बढ़ा था। दस्तगीर अफरीदी ने शोलाबार निगाहों से उसे देखा था। अगर इस पेपर पर जाले के साइन थे तो इसमें कुछ अजब न था, क्योंकि अच्छे दिनों में इन तीनों को ही एक दूसरे के साइन कॉपी करने का क्रेज था, मगर इसका इस्तेमाल ऐसे किया जाएगा जाले ने सोचा ही नहीं था। जंजबील को भी जैसे इस मामले की तह तक रसाई हासिल थी, पर वो इतना फेडअप हो चुका था कि किसी भी मामले में बोलना नहीं चाहता था। एक फॉर्मल सा अंदाज था उन दोनों का, जिसमें वो उसे दुआ सलाम करते उसका हाल पूछ रहा था। कुछ देर बाद जब घमसान कम हुआ तो कमरे में वो दोनों ही रह गए थे। जब से जर्लिश आई थी उसने उसे इसी लिबास में ही देखा था, और वही शाल ओढ़े वो कंफ्यूज सी उसके बेड के किनारे रुकी हुई थी। जरी, जंजबील की भारी आवाज ने कमरे में छाया सुकूत तोड़ा था। उसने नजरें उठाकर जंजबील की जानिब देखा, जिसका चेहरा अभी भी जर्द पड़ रहा था, जबकि एक बाजू मुकम्मल पट्टी में जकड़ा हुआ था। मुझे उठ के बैठने में मदद दो। जंजबील का आम सा अंदाज भी उसका दिल धड़काने को काफी था। जो भी था, उन दोनों के दरमियान कभी इतने खुशगवार मरासिम रहे नहीं थे। वो खामोशी से उसके करीब आ रही थी जब जंजबील ने उसकी जानिब हाथ बढ़ाया। वो धान पान सी लड़की उस कड़ीले मर्द के सामने चूंटी लगती थी। भला वो कहाँ उसे सहारा दे सकती थी? फिर भी दोनों हाथों में उसका हाथ थामा था। जंजबील ने अपनी पूरी कुव्वत सर्फ करते उठने की कोशिश की थी, जबकि जल्लिश भी सेल्फ नहीं कर पा रही थी उसका वजन। तभी जंजबील ने उसके हाथों से हाथ निकाले, उसके कंधे पर थका मांदा सर मुंतकिल किया, तो जर्लिश की सांस बंद हुई। मुझे वॉशरूम जाना है जरी, पर तुम्हारा नातवां वजूद कैसे मेरा वजन सहार पाएगा? वो बेबसी से बोला तो जर्लिश की आंखें भर आई थी। कैसे वो अपनी बेबसी का इतराफ कर रहा था। हम है ना, तुम कोशिश करो, मैं सहारा दूंगी। उसने एक बार फिर से जंजबील का हाथ थामा था। आयु श्योर कि तुम ये कर लोगी? जंजबील ने उसके कंधे से सर उठाकर यकीन चाहा, तो वो इस बात में सर हिला गई थी। अगर पहली बार वो कमजोर पड़ा था तो जर्लिश खान ने तमाम घबराहट पर काबू पाते उसे आसरा देने का सोचा था। बमुश्किल कदम उठाए वो वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। वो कोशिश कर रहा था कि ज्यादा से ज्यादा वो अपना बोझ सह सके। अगले आने वाले दिनों में वो किसी साए की मानिंद जंजबील के साथ रही थी। उन दोनों की गुफ्तगू बवक्ते जरूरत ही होती थी।
वो फासले जो इस रिश्ते के बनने से बीच आए थे कम होने का नाम नहीं ले रहे थे, या वो दोनों ही कोशिश नहीं कर रहे थे। ज़हरा से भी उन दोनों का अजनबी अंदाज छुपा हुआ नहीं था। कुछ वक्त ज़रीना उसे जंजीबील के पास लाती तो ज़रलिश दूर ही बैठी नजर आती, जो उन्हें बेहतर ही लग रहा था। कैसे हो जी? उस वक्त वो ज़रलिश के हाथों से परहेजी खाना खा रहा था जब ज़ाले अंदर आई थी। वहीं खुला डला अंदाज और ड्रेसिंग जो ज़रलिश को बहुत अजीब लगती थी, मगर जंजीबील के लिए रूटीन का ही हिस्सा थी। फाइन, हाउ आर यू? जो जंजीबील के गले मिलना चाहती थी, जंजीबील ने हाथ बढ़ाते उसके और अपने दरमियान हाइल किया तो वो रुक गई थी। जी, हम सिर्फ कज़न्स ही नहीं, अच्छे दोस्त भी हैं, राइट? एक पल को उसका चेहरा धुआं धुआं हुआ था, पर दूसरे लम्हे खुद पर कंट्रोल किए उसने कहा था। उसे ज़रलिश के सामने अपना नीचा दिखाया जाना ऑकवर्ड लग रहा था। यूर राइट, बट शायद मेरी बीवी को ये सब पसंद ना आए। आई मीन, ज़री को ये बुरा लग सकता है अगर मैं उसके सामने किसी लड़की से गले मिलूंगा तो। जंजीबील का अंदाज इंतहाई संजीदा, कहीं भी शरारत या किसी छेड़खानी की रमक ना थी। ओह, तो तुम इसकी मिडिल क्लास मेंटालिटी से डर रहे हो? ज़ाले ने कड्डा तंज किया था जब जंजीबील ने ज़रलिश को मजीद खिलाने से मना करते उसके दुपट्टे के पल्लू से अपना मुंह साफ किया था। ज़ाले के लिए जंजीबील अफरीदी की यह हरकत हैरानकुन थी और मैनरलेस थी। मिडिल क्लास मेंटालिटी की बात नहीं है डियर कज़न, मेरे ख्याल में हमारे साबका रिलेशन को लेके अक्सर ओज़कान भी कन्फ्यूजन में नज़र आता था, तो मैंने इस तजुर्बे से कहा है। आई थिंक ओज़कान हैदर तो 7 पुश्तों से मिडिल क्लास कंजर्वेटिव फैमिली से ताल्लुक़ नहीं रखता। ये रिश्तों की नज़ाकतें तुम्हें भी समझने की ज़रूरत है। जंजीबील का अंदाज़ और अल्काज़ बहुत कुछ समझाने वाले थे। इसका यहाँ क्या जिक्र था? वो शायद दोनों भूल रहे थे कि उन दोनों के अलावा भी यहाँ कोई था। इसका ही तो जिक्र है, मुझे अपने दोस्त की परवाह है। जंजीबील ने ज़रलिश का हाथ थामे उसकी हथेली पर बनी लकीरों पर हाथ फेरते कहा था। उस वक्त वो अगर ज़ाले अफरीदी की जान सलगा रहा था तो ज़रलिश खान की जान निकाल रहा था। ओह हाँ, मैं भूल कैसे सकती हूँ कि तुम दोनों कितने मीन हो, ज़ाले ने पाँव पटकते हुए कहा था और वहां से जाने के लिए कदम बढ़ाए। बात कुछ नहीं थी जो बहस की शक्ल ले रही थी। तुम्हें ये बात वाकई समझने की ज़रूरत है ज़ाले कि हम दोनों अपने रिश्तों को लेके मीन हैं, और जब तुम ये समझ जाओगी तब ऐसे बेफजूल की बहस में नहीं पड़ोगी। जंजीबील ने बेड की पुश्त से टेक लगाई थी और ज़रलिश का हाथ दिल पर रखते आंखें मूंदे हुए कहा था। ज़ाले उसकी बातों से ज़्यादा ज़रलिश के लिए उसके मोहब्बत भरे मज़ाहिरों से जलती हुई बाहर निकल गई थी। ज़रलिश इसमें निशाना बने अपने हाथ को देख रही थी। उसने अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ाना चाहा था, पर जंजीबील ने आंखें खोलते उसे देखा था और उसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। तुम्हारा नर्म और नाजुक हाथ हो अगर मेरे हाथों में, तो मैं समझूंगा जैसे 2 जहां मेरी मुट्ठी में हैं। तुम्हारा कुर्ब हो तो मुश्किलें काफूर हो जाएं, ये अंधे काले रास्ते पुरनूर हो जाएं। तुम्हारे गेसुओं की छाँव मिल जाए तो सूरज से उलझने की बात ही क्या है। उठा लो अपना साया तो मेरी औकात क्या है। वो एक टक उसके गुलरंग फिल्मों याकूत जैसे आरज़ों पर निगाहें जमाए बोला था। इस वक्त वो उसे नौखेज़ परी जैसी लग रही थी जो भूले से जालिम दुनिया में आ भटकी थी। इन नीली झील जैसी आंखों का भंवर उसे मुकम्मल अपने सहर में जकड़े हुए था। मैं ये किचन में रख के आती हूँ, उसने एक बार फिर से अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ाने की सही करते हुए खाने के बर्तनों की तरफ इशारा करते हुए कहा था। जंजीबील ने पास रखा एक्सटेंशन रिसीवर उठाया था और कुछ लम्हों में ज़रीना भूत की मानिंद हाजिर हुई थी। ज़रलिश को उसके सामने जंजीबील की ढिठाई पर लाज आई थी, मगर उसने ज़रीना को बर्तन ले जाने का कहते ज़रलिश का वहाँ से उठने का उज़्र ख़त्म किया था। और कुछ? जंजीबील ने अबरू चकाए पूछा तो वो बेबस होके रह गई थी। इधर आके बैठो मेरे पास, जंजीबील ने अपने पहलू की तरफ इशारा किया तो ज़रलिश की जान पर बनी। अब तक वो सोफे पर सोती आ रही थी, उसके इतने करीब जाने की जसारत नहीं की थी। नहीं, मैं ठीक हूँ यहाँ, उसने हाथ छुड़ाने की सही रद्द करते घबराई हुई आवाज़ में कहा था। लेकिन मैं ठीक नहीं हूँ, तुम्हारे वहाँ होने से मुझे बार बार मूवमेंट करनी पड़ती है तुमसे बात करने के लिए, इसीलिए मैं तकलीफ से बचना चाह रहा हूँ। जंजीबील आफरीदी की अनापरस्ती हनूस कायम थी। ज़रलिश जानती थी कि वो आर्ग्यूमेंट करेगी तो जाले वाला हाल करते तंज के तीर बरसाएगा, तभी खामोशी से उठते उसके पहलू में आ बैठी थी। उसे अपने करीब पाते जंजीबील ने उसके कंधे पर सर टिकाया था और हथेलियां खोलते फिर से लकीरों से खेलने का जाल बना था। एक मायने खेज खामोशी उन दोनों के दरमियान आ गई थी। तुमने मेरा एतबार तोड़ा ज़री, बताओ इसकी क्या सज़ा दूं तुम्हें। जंजीबील की सर्द आवाज़ और कठोर अंदाज में कही जाने वाली बात ने ज़रलिश को चौंका दिया था। उसने जंजीबील की तरफ देखा पर वो उसे नहीं देख रहा था। तुमने मोहब्बत का खेल खेला और मेरी जिंदगी में तूफान की मानंद चली आई, और फिर उसी तूफान के भंवर में मुझे छोड़कर अपनी दुनिया में वापस चली गई।
जंजबील आफरीदी को तुमने अपना मोहरा बनाया और उससे खूब खेलने के बाद जब बोर हो गई तो उसे छोड़कर चली गई। कभी ये सोचने की कोशिश भी नहीं की कि मैं किस हाल में रह जाऊंगा। जंजबील का शिकवा था या ताना वो कुछ समझ नहीं पाई थी, पर उसे गुस्सा आया था इस गलत बयानी पर। तुमने कहा था चली जाओ और मैं चली गई। इस छोटी लड़की ने कभी हिम्मत न हारने की कसम खाई थी, या उसे जंजबील से ही नहीं डरना था। क्या तुम पहले मेरी मर्जी से कोई काम करती आई हो? उसे उल्टा सवाल पढ़ने पे गुस्सा आया था। तुम किस हाल में खुश रहोगे जंजबील आफरीदी? मैं खुद भी नहीं जानता, मगर मुझे तुमसे बदला लेना है मेरा सुकून बर्बाद करने का। उसका ठंडा ठार अंदाज जरलिश को भड़का गया था। मैं वापस चली जाऊंगी, जब मेरा वजूद गवारा नहीं तो पास क्यों बुलाया? उसका जवाब बचकाना था, हद दर्जा बचकाना। जंजबील ने उसकी कशीदा हुई हसीन तलवार जैसे अबरूहों की जुम्बिश, अशब यल्दा जैसे किलाशी हुस्न और उसकी ज़ात के नीले गगन में खोया सा उसे तक रहा था। अजीब तमाशा लगाया हुआ है, जब नहीं हो पसंद तो रोका क्यों? चली जाती मैं अरसलान और पश्मीना के साथ। मैं जानती हूँ आप और आपकी माँ मुझे पसंद नहीं करते। मैंने ये ज़बरदस्ती का रिश्ता बनाया था ना, मैं पागल थी, लेकिन अब चली जाऊंगी। उसका जज्बाती अंदाज इतने संजीदा मूड में भी जंजबील के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गया था। उसे लग रहा था वो वहीं किसी पहाड़ पर बैठा दुनिया जहां की शिकायतें उससे सुन रहा है, जो उसकी ड्यूटी थी दोस्त बनके। मैं पागल थी जो शराब के पीछे भागते हुए मोहब्बत का रोग लेती रही हूँ। मोहब्बत एक तरफा थोड़ी ना निभाई जा सकती है। ले लेना इसने अपना इंतकाम मुझसे, कर लिया ना, बर्बाद मुझे हो गई थी जंजबील आफरीदी। तुमसे मोहब्बत गुनाह कर लिया था ना, तो ठीक है, इसका अजाला मैं ही करूंगी। कुछ दिन बाद जब तुम ठीक हो जाओगे मैं बुला लूंगी अरसलान को। अपनी आंखों में आई नमी को दूसरे हाथ से साफ करते वो बोली थी। उसके बोलने के वक्त ना ही जंजबील ने उसे टोका था, ना उसका हाथ छोड़ा था। गुनाह तो तुमसे बहुत सरजद हुए हैं जरलिश खान, और इनका कुफ्फारा भी अदा करोगी। साथ ही जंजबील आफरीदी की दी गई सजाएं भी सहोगी। ये बात दिमाग से निकाल दो कि अब तुम यहाँ से कभी जा सकोगी। जंजबील ने फिर से सर्द अंदाज में कहा था और उसका हाथ अपने रुखसार पर रखा था। वो बस उसे देख कर रह गई थी जो चितलेटा छत को ही घूर रहा था, और जरलिश उसे तके जा रही थी। तभी उसने मुकम्मल तौर पर करवट बदलते हुए जंजबील को देखा था और अपना दूसरा हाथ भी उसके बाजू पर जमाए उसकी बीती का जायजा लेने लगी थी। ये कब उतरेगी? कितने वक्त बाद वो फिर से उससे बातें करने लगी थी? मुझे नहीं पता। उसका अंदाज बेहद रूड था। पता नहीं कौन सी बात उसके दिमाग को हिट किया था। उसे समझना कहाँ आसान था। जब ये उतर जाएगी मैं चली जाऊंगी। और फिर वहीं मुर्गे की एक टांग पकड़ते उसने अपनी बात दोहराई और उससे रुख मोड़ते अपना हाथ उसके रुखसार से उठाते उससे फासला पैदा किया। जंजबील ने गर्दन मोड़े उसकी हरकत देखी और फिर अपनी बेबसी पर कड़ के रह गया। काश के उसके बस में होता तो वो जरलिश खान की गर्दन दबा सकता। तो अक्से गुल है, तेरी खुशबू मुझ पर मुसल्लत रहती है। अरसलान ने गेट से निकलती हुई मरहा को देखा, जो अपनी दोस्त के साथ किसी बात पे उलझी सी बाहर आई थी। धूप की तमाज़त से चमकता चेहरा अरसलान को पूरी तरह अपनी तरफ मुतवज्जा किए हुए था। जब वो उसके करीब चला आया था, उसे देखते मरहा की आंखों में शनासाई की रमक उभरी तो वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। आप यहाँ क्यों? वो हैरानी से बोली। कुछ बात करनी थी तुमसे, अगर बुरा ना मानो तो। अरसलान का काफ़ी नपातुला और सुलझा हुआ अंदाज था। मरहा चाह के भी इनकार नहीं कर पाई थी, और उसके हमराह करीबी कैफे में आई थी जो उसी की चॉइस था। बोले, आपको मुझसे क्या काम पड़ गया मिस्टर किडनैपर? मरहा ने तंज करते हुए कहा तो अरसलान ने उसे नजरें चुराईं। हम अपनी हरकत पर शर्मिंदा हैं, मगर वो सब एक गलत फहमी में हुआ था। वो वाकई शर्मिंदा से अंदाज में वजाहत देते हुए बोला था। मरहा भी कुछ नरम पड़ गई थी। खैर फरमाएं, क्या बात करनी थी आपको मुझसे मिस्टर किडनैपर? वो सीने पर बाजू जमाए बोली थी। अरसलान ने एक बार भी उसे नजरें उठा के नहीं देखा था। वो दरअसल बात यह है कि अरसलान ने उसे जरलिश और जंजबील की जिंदगी के चीदा चीदा नुकात सुनाते हुए उससे जरलिश की खैर खबर जानने के मुतल्लिक मदद मांगी थी, तो वो कुछ लम्हे चुप हुई थी। ये तो उसे भी लगा था कि जहरा जरलिश को पसंद नहीं करती थी, मगर जरलिश और जंजबील की शादी के मुतल्लिक जानकर उसे हैरानी हुई थी। उसे जरलिश बेवकूफ़ी लग रही थी जिसने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी थी और सहना सबको पड़ रहा था। तो आप क्या चाहते हैं आप मुझसे? वो संजीदगी से बोली थी। यही कि मरहा बीबी, आप जंजबील के घर आओ जाओ तो मुझे उसकी खैर खबर से आगाह कर दिया करना, और हमारी बात भी अगर मुमकिन हो तो करवा देना। अरसलान ने फेवर मांगा था। वो जानता था कि जरलिश कभी जंजबील और जहरा के रवैयों के मुतल्लिक उन्हें कुछ नहीं बताएगी, तभी उसने एक हमराज ढूंढा था। मरहा ने काफ़ी सोच विचार के बाद उसकी हेल्प करने की हामी भर ली थी।
اگلے کچھ دنوں میں وہ آفریدی ہاؤس جانے کا پلان بنا رہی تھی جب وہاں سے پارٹی کا انویٹیشن ملا تھا۔ زہرا نے زنجبیل آفریدی کے ٹھیک ہونے کی خوشی میں ایک پارٹی کا اہتمام کیا تھا۔ اگرچہ وہ پوری طرح ریکور نہیں ہوا تھا مگر ماں کی خوشی میں خلل پیدا کرنا نہیں چاہا تھا۔ وہ اسے تیار ہونے میں مدد کر رہی تھی جبکہ ایک شرٹ پہنانا ہی مشکل ہو رہا تھا۔ میرے خیال سے یہ کوئی بڑا کام نہیں ہے، زنجبیل نے بازو سیدھا کرتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں، اگر کوئی سہنے والا مشکل بندہ نہ ہو تو، ماتھا مسلتے اسے شرٹ پہنانے کی تگو دو چھوڑتے ہوئے بولی تھی۔ اگر بندے کی نیت ٹھیک ہو تو کام مشکل نہیں۔ اس کے سامنے شرٹ لہراتے دوسرے پل خود ہی پہن لی تھی تو وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی تھی۔ اسے صاف ظاہر تھا کہ وہ درد ہونے کا ناٹک کر رہا تھا۔ زرلش خاموشی سے اس کا واسکوٹ لائی تھی جو اس نے شرافت سے پہن لیا تھا۔ وائٹ شرٹ کے ساتھ بلیک ڈریس پینٹ اور بلیک سلیو لیس بند واسکوٹ پہنے وہ بے حد ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ زرلش نے کئی بار چور نگاہوں سے اسے دیکھا اور آنکھوں سے اس کا صدقہ اتارا جو خود پر بے تحاشا پرفیوم چھڑک رہا تھا۔ چونکہ پاؤں کا فریکچر معمولی تھا اور کافی حد تک ٹھیک ہو چکا تھا اس لیے وہ بنا سہارے ہی چل پھر رہا تھا۔ اچھا سنو، وہ جو اس محویت سے تک رہی تھی اس کے یوں بلانے پر ہوش میں آئی اور فوراً کسی کنیز کی مانند اس کے سامنے آئی تھی۔ کچھ دیر میں مرحا آ رہی ہے، اس نے خصوصی فرمائش کی ہے کہ آج کی پارٹی کے لیے وہ تمہیں تیار کرے گی، سو کوشش کرنا اپنا پینڈو پن اس کے سامنے نہ دکھاؤ۔ زنجبیل کی بات پر اس کے اوپر گھڑوں پانی گرا تھا اور پھر وہ تلملائی تھی۔ تمہارے معیار کے مطابق جب نہیں ہوں تو کیوں لے جانا چاہتے ہو لوگوں کے سامنے؟ ویسے بھی سب مجھے اس گھر کی ملازمہ کی حیثیت سے جانتے ہیں، اس لیے میرا آنا زہرا بی بی کو پسند نہیں آئے گا۔ اس نے بڑی تلخی سے حقیقت بیان کی تھی۔ تم سے مشورہ مانگا ہے کسی نے؟ جو کہا ہے وہی کرو، فضول کا سین بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اسے جھڑکتے ہوئے سامنے صوفے پر نیم دراز حالت میں بیٹھا تھا۔ اس سے مزید بحث نہیں کی جا رہی تھی۔ جبھی دروازہ بجاتے مرحا اندر آئی تھی۔ السلام علیکم زنجبیل بھائی، کیسے ہیں آپ؟ ہیلو تو مرحا بیٹا، میں آپ کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ زنجبیل نے خندہ پیشانی سے اس کا ویلکم کیا تو وہ مسکراتے ہوئے اس سے باتیں کرنے لگی۔ چونکہ ان کی آدھی گفتگو انگلش میں تھی جو زرلش کے سر کے اوپر سے گزر رہی تھی، اس لیے وہ خوںکو بنی کبھی زنجبیل کا منہ دیکھتی تو کبھی مرحا کو۔ زنجبیل کے باہر جاتے ہی مرحا نے اس کے لیے زنجبیل کا منگوایا ہوا ڈریس نکالا اور اسے چینج کر کے آنے کو کہا۔ وہ خاموشی سے اس کے احکامات ماننے لگی۔ اس کے ریڈی ہوتے ہی مرحا نے اسے سیل پکڑایا تو وہ حیران ہوتی اسے کان سے لگا گئی۔ پشمینہ کی آواز پر وہ سٹپٹائی اور یقین نہ آنے والی نظروں سے مرحا کو دیکھنے لگی جس نے مسکراتے ہوئے اسے ریلیکس رہنے کا خفیف سا اشارہ کیا۔ پشمینہ، کیسی ہو تم؟ مجھے سن رہی ہو نا تم؟ پشمینہ نے دوبارہ پکارا تو وہ اس سے بات کرنے لگی۔ کچھ دیر بات کے بعد وہ پریشان سی مرحا کو سیل لوٹانے لگی تھی۔ میرا مطلب ہے، کیا آپ ارسلان سے رابطے میں ہے؟ زرلش کا سوال کافی آکورڈ کر دینے والا تھا۔ ایک لمحے کو تو وہ سٹپٹائی اور پھر اسے ارسلان سے ملاقات اور اس کال کی فیور کا بتایا تو زرلش بھی اس کی مشکور نظر آئی تھی۔ زرینہ زنجبیل کا پیغام لائی تو زرلش نے ایک نظر خود کو آئینے میں دیکھا۔ سلک کا ایمبرائڈرڈ ڈریس اور ساتھ میں ہیوی سلما دوپٹہ جس پر سچے موتیوں کا کام کیا گیا تھا۔ لمبی گھنیری پلکوں کی آڑ سے جھانکتی پزل سی نیلی آنکھیں اور لبوں پر نیچرل گلابی لپسٹک اس کے قدرتی حسن کا بے مثال سرمایہ تھیں۔ مرحا کی فرمائش پر اس نے دراز زلفوں کو کھلا چھوڑا اور اس کی میت میں جھجکتی ہوئی باہر آئی تو کئی نگاہیں اس کی جانب اٹھی تھیں۔ یہ کون ہے؟ مسز آفریدی؟ زہرا آفریدی کی ایک دوست نے محفل میں آنے والی نئی ہستی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ میری وائف ہے، مسز گوری، ان سے ملیے، یہ ہے مسز زرلش زنجبیل خان آفریدی۔ زنجبیل نے اسے دیکھتے ہوئے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا تھا۔ زرلش زنجبیل کے خوف میں مبتلا اس کے پاس آئی تو ان خاتون کو خود کو سڑتا پیر گھورتے دیکھ کر کنفیوز ہوئی۔ زنجبیل اسے اپنے کئی دوستوں اور احباب سے ملواتا رہا اور پورا وقت اسے ایک بازو میں جکڑے گھومتا رہا۔ زہرا کی کاٹدار نگاہیں اور سپاٹ چہرہ زرلش کے دل کو کسی پتے کی مانند دھڑکائے جا رہا تھا۔ بے طرح حسین تو وہ تھی، تبھی محفل میں چھائی ہوئی تھی۔ اس میں اعتماد کی کمی تھی جو زنجبیل کی زبان اور زرلش کی مسکان پوری کر رہی تھی۔ کچھ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کتنے پیارے لگتے ہیں نا، جیسا کہ مسٹر زنجبیل آفریدی اپنی بیوی مسز زرلش خان آفریدی کے ہمراہ اور اوسکان حیدر اپنی ہاف بیٹر زالے آفریدی کے ساتھ۔ وہ الجھی سی زنجبیل کو دیکھ رہی تھی جو زرلش کا ہاتھ تھامے اسے سب سے ملواتا رہا۔ زہرا کا دعویٰ تھا کہ وہ اسے کبھی بہو تسلیم نہیں کریں گی اور بیٹے کا یہ کارنامہ تھا جو انہیں سرے عام رسوا کروا رہا تھا۔ شٹ اپ اوزی،
میں کسی دھونس جبر کے رشتے کو نہیں مانتی، آئی سمجھ؟ چلو خوشی سے بنا لیتے ہیں رشتہ۔ میں سوچ رہا ہوں کہ دونوں فیملیز کے درمیان غلط فہمیوں کو ختم کرنے اور صلح جیسا نیک کام سر انجام دینے کے لیے کوئی وسیلہ پیدا کرنا چاہیے۔ یہ حقیقت تھی کہ حیدر نگر والے آفریدی خاندان سے کاروباری شراکت کی وجہ سے دور نہیں ہو پا رہے تھے۔ یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ میں اس رشتے کو نبھانا چاہوں گی، زالے نے سختی سے کاٹا۔ چیلنج مت کیا کرو بیوی، پھر مشکل میں تم ہی پھنس جاتی ہو، اسکان نے طنزیہ انداز میں کہا۔ تم دور رہو مجھ سے جتنا ممکن ہو سکے، اوکے؟ وہ انگلی اٹھائے وارن کر رہی تھی۔ اور اگر نہ رہوں تو؟ پاس رہنے کا کوئی بہانہ درکار نہیں مجھے، کیونکہ مجھے ہر حال میں تمہارے ساتھ ہی رہنا ہے زالے بیگم۔ میں یہ بالکل نہیں دیکھ سکتا کہ میری بیوی کسی اور سے محبت کا دم بھرتے کڑھتی رہے۔ وہ ایک ایک لفظ زہر میں ڈبو کر بولا۔ بھاڑ میں گئے تم اور بھاڑ میں گئی تمہاری محبت، زالے نے تلخی سے کہا اور ہٹنے لگی، مگر اوزکان نے جاتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اسی وقت اچانک لائٹ چلی گئی۔ نیم روشنی میں اس نے زالے کے چہرے پر ہاتھ رکھا اور اسے دھکیلتے ہوئے بیرونی حصے کی جانب بڑھا۔ تمہارے ارادے اور نیت سب کچھ جتا رہے ہیں محترمہ، اور میں کسی صورت یہ رسک لینے والا نہیں۔ ایک جگہ روک کر اس نے زالے کو دیوار کے ساتھ لگایا اور اس کے شبنم جیسے ہونٹوں پر اپنا عکس چھوڑا۔ زالے کے ہاتھ پاؤں سے جان نکلنے لگی۔ ہاؤ ڈیئر یو ٹیچ می لائک دیٹ، وہ غصے سے چیخی۔ کیونکہ مجھے مکمل حق ہے اس سب کا، اور اگر تم یوں قیامت بن کے گھومو گی تو کسی بھی معصوم کا مرنا تمہارے سر ہوگا، وہ اس کے جھمکے سے کھیلتے ہوئے بولا۔ ظالم مسلسل خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اوزکان مکمل طور پر اس پر چھایا ہوا تھا۔ تبھی بجلی بحال ہوئی، مگر دونوں کو اپنے سوا کسی کا ہوش نہ تھا۔ زالے کے لیے اس محفل کا حصہ بننا کچھ خاص ثابت نہیں ہوا تھا۔ وہ وہاں سے نکل کر گھر لوٹ آئی۔ ایک بار پھر ذہنی کرب سے نمٹنے کے لیے اس نے شراب اور سگریٹ کا سہارا لیا۔ دستگیر اور فاطمہ اس کے کمرے میں آئے تو آدھی پی ہوئی سگریٹیں اور شراب کی تفنزدہ مہک نے ان کے ہوش اڑا دیے۔ یہ کس راہ پر چل نکلی ہے تمہاری بیٹی؟ ہمارے سروں میں خواب ڈلوانے کی اور کون سی کسر باقی رہ گئی ہے ابھی؟ دستگیر آفریدی کی چنگھاڑ پر فاطمہ سہم گئی۔ شاید ڈپریسڈ ہے، تبھی انہوں نے پہلو بچایا۔ اس سے پہلے کہ یہ ہمیں زمانے میں رسوا کرے، اسے اس کے گھر کا کر دو۔ ازنجبیل کے علاوہ میرے لیے کوئی آپشن رہ جاتا تو وہ اوزکان حیدر ہی تھا، مگر اس لڑکے نے مجھ سے ٹکرا کر اچھا نہیں کیا۔ کل ہی اسے ڈائیورس پیپر بھجواتا ہوں، یہ کہہ کر دستگیر چلے گئے۔ زرلش ازنجبیل کے بدلے رویے اور اسے سب کے سامنے مصمم حیثیت سے متعارف کروانے پر حیران سی تھی۔ وہ کمرے میں آئی تو ازنجبیل نے خود ہی چینج کر لیا تھا۔ سو تم بازی جیت گئی زرلش خان؟ زرلش خاموش رہی۔ جانتی ہو یہ سب کیوں کیا میں نے؟ وہ سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیونکہ میں چاہتا ہوں سب ڈالے اور اوزکان کی حیثیت کو قبول کر لیں، اس لیے یہ دکھاوا کرنا پڑا۔ زرلش کا دل ٹوٹ گیا کہ یہ سب محض دکھاوا تھا۔ وہ خاموشی سے ڈریسنگ روم میں چینج کرنے چلی گئی، مگر زنجبیل کی نگاہیں اس پر سے ہٹتی نہیں تھیں۔ واپس آ کر وہ سو چکا تھا، مگر زرلش کو چین نہ آیا۔ وہ اپنی زندگی کی ویرانیوں کو سوچ رہی تھی۔ آج کی محفل میں ایک لمحے کو لگا تھا کہ وہ واقعی اس کا ہے، مگر حقیقت کچھ اور نکلی۔ جب وہ نیم سوئی جاگی کیفیت میں تھی، زنجبیل کے کولون کی مہک سے آنکھ کھلی۔ وہ ٹراؤزر شرٹ نائٹ ڈریس میں صوفے کے قریب بیٹھا اسے محویت سے تک رہا تھا۔ زرلش ہڑبڑا کر اٹھی تو وہ بھی اس کے قریب آیا۔ تم سوئی کیوں نہیں؟ مجھے لگا سو گئے ہو، زرلش نے بمشکل کہا۔ تمہارے ہوتے سکون کہاں میسر آتا ہے مجھے، اس نے دو معنی لہجے میں کہا۔ میں اینیکسی میں چلی جاتی ہوں، زرلش نے بیچ کا راستہ نکالا۔ تم جانتی ہو نا، جب بھی میری مرضی کے خلاف کچھ کرو گی تو مجھے ٹارچر فیل ہوگا۔ وہ اچانک اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ زرلش کے لیے نگاہ ملانا دو بھر ہو رہا تھا۔ زنجبیل نے اس کے بالوں کی لمبی چوٹی کو ہاتھ میں لے کر پہلا بل کھولا تو زرلش کو جیسے احساس ہوا کہ وہ جذبات میں بہکنے لگا ہے۔ وہ فوراً پیچھے ہٹ گئی۔ کاٹن کے سادہ سے سوٹ میں ملبوس وہ لڑکی زنجبیل کے ضبط کو چیلنج کر رہی تھی۔ اپنی دانست میں وہ اسے روکنا چاہتی تھی، مگر زنجبیل کے لیے وہ شوق الفت کو اور بھڑکا رہی تھی۔ زرلش نے اپنا بچاؤ کرنے کی تدبیر کرنی چاہی تھی، پر وہ ہر طرح اس پر بھاری تھا۔ تبھی اس کا احتجاج لمحوں میں ختم کیے وہ اسے اپنی ذات کو اس کے وجود سے مکمل کرنے لگا تھا۔ وہ ضرورت بنی تھی، بس زنجبیل آفریدی اس کے سامنے ہارا تھا، یہ تو وقت کو طے کرنا تھا۔ مدھم سرگوشیوں کا سر تم چھڑا تو وہ بے یقینی سے زنجبیل کو دیکھنے لگی تھی۔ جادوگرنی، اس نے ملائم سے اس کے لبوں کو چھوتے اسے اعزازی نام دیا تو وہ حیرانی سے اسے دیکھنے لگی تھی۔
زنجبیل آفریدی نے وہیں دیکھا، وہیں سوچا، جو اسے پہاڑوں کی شہزادی نے دکھایا تھا۔ یہ سمجھنے میں وقت لگا کہ وہ روز جو آئینہ لاتی تھی، کبھی اس میں نظر آتا عکس بغور دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی میں نے، ورنہ شاید بہت پہلے جان جاتا۔ زرلش خان جھوٹ نہیں بولتی، بلکہ وہ سراپا مائل زنجبیل آفریدی سے محبتوں کی لغت کی وضاحت چاہتی ہے۔ دیر کر دی سمجھنے میں نے۔ اس کے وجود پر بادشاہت کرتے، اس کی لرزتی جھالر کی آڑ میں چھپی نیلی آنکھوں میں جھانکتے، اس نے کھلے دل سے اپنے جرم اور کوتاہی کا اعتراف کیا تھا۔ زرلش خان کے لبوں پر ازرہی کی ہی داستان تھی۔ کتنا کن ذہن تھا جو سمجھ نہیں پایا، اور کتنا خوش فہم تھا میں کہ تمہیں دھتکار کے سکون حاصل کر لوں گا، اور تم وہ ظالم شہری جو زنجبیل آفریدی کا سکون ہی نہیں، اس کا دل بھی اپنے ساتھ لے گئی۔ اس کی وجود میں سرایت کرتے ہاتھوں نے میٹھے درد کی رودات سنائی تو زرلش کی آنکھوں میں نمی بھر آئی تھی۔ یقین کرنا مشکل تھا کہ وہ فاتح سرشاری گئی تھی۔ اس کی مخروطی انگلیوں نے زنجبیل کے رخساروں کو چھوتے اس کی ٹھوڑی اور پھر دراز چھاتی پر بسیرا کیا تو وہ سسک اٹھی تھی۔ وہ دل، وہ جان سے اس کا تھا، تو آج اپنا وجود بھی زرلش کو میسر کیا تھا۔ زنجبیل نے بھرپور انداز میں شکستگی کا اعتراف کرتے نیلی آنکھوں کا جام لبوں سے لگایا تو وہ اپنے ہونٹ کاٹنے لگی تھی، جبکہ اس کے ہاتھ ابھی بھی زنجبیل کے ورزشی جسم پر سرک رہے تھے۔ زرلش کا اقرار اسے مسکرانے پر مجبور کر رہا تھا۔ ایسی ہی تو تھی وہ، اپنے ہر جذبے کو لے کر بے باک، اور انہی بے باکیوں سے اس نے زنجبیل آفریدی کو تسخیر کر لیا تھا۔ ازرہی نے مضبوطی سے اس کے ہاتھوں کو تھامے، لبوں سے ان پر جاں فزی مہر ثبت کی تو ایک سرشاری اور فتح مندی زرلش کے روم روم میں بسنے لگی تھی۔ بالآخر جو چاہا تھا وہ پا لیا تھا، اسی کے رنگ میں اسے اپنایا گیا تھا۔ وہ جھوٹی داستانوں کا الزام محبت کے قصے میں کتنا ہی تھا، وہ خود کو ثابت کر گیا تھا۔ کہاں وہ اسے اپنی جانب دیکھنے نہیں دیتا تھا، اور وہ اس کی ڈانٹ کے ڈر سے اس کے سائے سے دور بھاگتی تھی، اور آج اس محفوظ پناہ گاہ میں سمٹی اس کے سینے پر سر رکھے سو رہی تھی تو اس کی ایک ایک نقش کو چھوتے مغرور ہو رہی تھی۔ وہ گھر میں داخل ہوئی تو ڈرائنگ روم میں دستگیر اور فاطمہ کو کسی سے باتیں کرتے دیکھ کر اس نے ملازم سے پوچھا تھا، جی؟ حیدر صاحب اور ان کی فیملی آئی ہے۔ ملازم معتبر انداز میں جواب دیتے اس کے ہاتھ میں پکڑا ہینڈ بیگ لیتے وہاں سے چلا گیا تھا۔ زالے نے کچھ دیر رک کر اندر جائیں یا نہ جائے کا سوچا اور پھر سر جھٹکتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ٹخنوں سے اوپر جاتی ٹائٹس اور شارٹ شرٹ کے ساتھ ہائی ہیلز پہنی، دوپٹے کے نام پر ہاتھوں میں سٹالر گھماتی، زالے آفریدی کو اپنے روم کے واش روم سے نکلتے اوزکان حیدر کو دیکھتے ہوئے جھٹکا لگا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو میرے کمرے میں؟ وہ اسے دیکھتے بھڑکی تھی۔ کچھ خاص نہیں، فریش ہونا تھا تو دستگیر انکل نے کہا میں تمہارا روم استعمال کر سکتا ہوں، اس لیے یہاں ہوں۔ اوزکان نے لاپرواہی سے کہتے اس کے ہاتھ میں تھامے سٹالر کا کونا پکڑ کر اپنے ہاتھ خشک کیے تو زالے کو مزید تپ چڑھی تھی۔ چھی، تم میں مینرز نام کی کوئی چیز ہے بھی یا نہیں؟ سٹالر چھڑاتے وہ بیڈ پر بیٹھتے ہیلز اتارنے لگی تھی۔ اوزکان نے بغور اس کا جائزہ لیا۔ اس کی شرٹ اتنی شارٹ تھی کہ بیٹھتے وقت اس کی موومنٹ سے ہرنی جیسی کمر کے بل خم اپنی دودھیا رنگت سے واضح ہو رہے تھے۔ اوزکان کی آنکھوں میں شرارے سے پھوٹے تھے، یہ سوچ کر جانی کتنے لوگوں نے اس کے بے باک اندازوں کو للچائی نگاہوں سے دیکھا ہوگا۔ تم اس سے چھوٹے کپڑے نہیں ملے تھے تمہیں پہننے کو؟ وہ بے تکلفی سے اس کے برابر بیٹھا تھا۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے کہ میں کتنے بڑے یا چھوٹے کپڑے پہنتی ہوں۔ وہ ایک نظر اسے دیکھتے کھڑی ہوئی تھی، پر ابھی سیدھی کھڑی بھی نہ ہو پائی تھی کہ اوزکان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ اپنی مستی میں کھڑی وہ اس پر گری تو اوزکان نے مضبوطی سے اسے اپنی گرفت میں جکڑتے بیڈ کی جانب پٹکا اور اس پر جھک گیا۔ یہ میرا مسئلہ ہے زالے آفریدی، کیونکہ تم میری بیوی ہو، اور میں نہیں چاہتا کوئی تمہاری پلکوں کی جنبش بھی دیکھے یا یہ کہ تم کھلے عام بے حیائی کا مظاہرہ کرتی پھرو۔ وہ اس کے چہرے کے بے حد قریب ہو کر اسے جھاڑ رہا تھا۔ زالے ایک لمحے اس کے چپ ہونے پر اسے دیکھتی رہی اور پھر پوری طاقت سے اسے اپنے اوپر سے دور دھکیل دیا۔ مجھ پر حکم چلانے کی جرت بھی مت کرنا اوزکان حیدر، میں کوئی مڈل کلاس تمہاری باندی نہیں ہوں جو تمہارے رعب میں آئے گی۔ میری بات غور سے سن لو، اگر تم اور تمہاری فیملی بابا اور مما کو آئینے میں اتار کر سب ٹھیک کرنا چاہتی ہے تو میں ایسا قطعی نہیں ہونے دوں گی۔ وہ غصے میں پھنکارتی ڈریسنگ روم میں جا کر بند ہو گئی تھی۔
उज़कान ने काफ़ी देर उसके बाहर आने का इंतज़ार किया, मगर इंतज़ार बेसूद रहा था। ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा नाक करके उसने सुनगुन लेनी चाही, कोई रद्द अमल, लेकिन खामोशी रही थी। ओके मेरी जान, जल्द ही मेरे रूम में मिलेंगे, क्योंकि यहाँ से तो बड़े बेआबरू करके निकाला जा रहा है हमें। उज़कान ने ज़ोर से दरवाज़ा नाक करके चिल्लाते हुए कहा था, ताकि सही से उस तक आवाज़ पहुँचे। वो वापस आया तो सूरत हाल काफ़ी कशीदा लग रही थी। साफ ज़ाहिर था मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए थे। वो उन सब से नज़रें बचाकर जाले के कमरे में गया था। तभी उसके आने पर सबकी निगाहें सवाले अंदाज में उसकी तरफ उठी थीं। तो फिर क्या सोचा आपने बरखुरदार? क्योंकि ये मेरा हतमी फैसला था। अगर हैदर यहाँ तक चलकर आ ही गया है तो हम बात को रितक नहीं ले जाना चाहेंगे। दस्तगीर की भारी आवाज़ पर उज़कान का दिल सिकुड़कर सिमट गया था। उनका अटल अंदाज जाले को खोने के खौफ में मुब्तला कर रहा था। सॉरी अंकल, मैं किसी कीमत पर अपनी बीवी से दस्तबरदार नहीं हो सकता हूँ। इसके लिए आप कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाएं या जो भी करें। उसने एक शिकायती निगाह बाप पर डाली थी, जो उसे ये कहकर लाए थे कि वो तमाम मामलात सुलझाएंगे, और यहाँ नथियाँ मज़ीद उलझ गई थीं। ठीक है हैदर साहब, तो कोर्ट में मुलाकात होगी। दस्तगीर आफरीदी ने उज़कान को मुखातिब करने के बजाय हैदर को मुखातिब किया तो वो तरप उठा था। नो पापा, ये आप लोग भी सुन ले। जाले सिर्फ मेरी है, इसलिए अगर मैं अपनी दोस्ती कुर्बान कर सकता हूँ तो हर रिश्ता कुर्बान करने की हिम्मत रखता हूँ। वो सबको लाजवाब छोड़ते वहाँ से निकलता गया था। देखा हैदर, तुमने कहा था ये सुधर गया है। ऐसा सुधरा है जो बड़े छोटे की तमीज़ भूलकर इतनी अकड़ से गया है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब तो जो फैसला होगा कोर्ट में होगा, वरना एक बार फिर से जेल की सलाखों के पीछे जाने के लिए तैयार कर लो इसे। दस्तगीर आफरीदी अपना फैसला सुनाकर वहां से हट गए तो दुरक्षा और फातिमा दहल गई थी। गलती कहाँ हुई थी, किसकी थी? इतने सादा रिश्तों को पेचीदा करने वाला जानता भी नहीं था जैसा उन सबको। हैदर और दुरक्षा जो उम्मीद का दिया जलाकर लाए थे, टिमटिमाती शमा लिए वापस चले गए थे। दस्तगीर, एक बार फिर सोच लें, आप बेटी का मामला है। एक तरफ आप इस निकाह को नहीं मानते, दूसरी तरफ इसे कोर्ट घसीटने की बात करते हैं। आप दोनों बाप बेटी पागल करके छोड़ेंगी मुझे। फातिमा ने एक ही सांस में सब कह सुनाया। दस्तगीर खामोशी से सुनते रहे, मगर उनका गुस्सा उज़कान पर कम नहीं हो रहा था। ठीक है, अगर यही बात है तो हैदर को कह दे आकर इसे रुखसत करवाकर ले जाए, मगर मेरे जीते जी वो लड़का यहाँ कदम नहीं रखेगा। दस्तगीर का गुस्सा ठंडा हुआ तो फातिमा से कहने चले आए। उनकी आंखों में खुशी से आंसू आ गए थे। इतना ही काफ़ी था कि ताहाल वो उज़कान से लगाई जिद से हट रहे थे, और माँओं के लिए तो बाइसे इत्मीनान होता है बेटियों का अपने घर का हो जाना। जाले ने माँ बाप की रजामंदी का सुना तो हत्ते से उखड़ी थी, जब दस्तगीर आफरीदी की एक ही धमकी उसके लिए काफ़ी हुई थी, और बिना चूं चरा किए वो 1 महीने के अंदर अंदर बाकायदा उसके नाम का जोड़ा और सिंगार किए उसके पहलू में बैठी थी। शबे क़ज़ा गुजरी तो दिन के उजालों ने अलोही जज्बों की रूदात साथ लिए उन दोनों को रुखे खुर्शीद की नवीद सुनाई थी। जंजबील की आंख खुली तो अपनी बाहों के हिसार में सोई लड़की ने उसके अंदर तक 7 रंग बिखेरे थे। उसके घने बालों ने जंजबील का चेहरा और सीना ढका हुआ था। उसने फारस की हसीन शहजादियों की मूरत को छूने की जसारत की तो वो पल में पल के वा कर गई। कुछ समझ नहीं आया था जंजबील इतना पास कैसे था। वो उसे सूंघ रही थी। सहरकार, तेरा यूं टिकटिकी बांध कर देखते रहना इस आलम अजसाद को मखमसों में डाल सकता है। जंजबील ने उसके कान में सरगोशी की तो जरलिश के चेहरे पर हया के रंग बिखर गए थे। मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम्हारे संग बिताई ये लम्हे इतने जानलेवा होंगे। जंजबील सरगोशी करते उसकी जुल्फों से खेलने लगा था। जरलिश अपने यकीन के इस सफ़र को पाए तकमील पाते देख खुश थी। तुमने ही कभी अपने काबिल नहीं समझा था। उसने सुर्खी माइल कंधारी रुखसारों को फुलाया तो जंजबील ने उसके रुखसार पर अपने होंठ रखे थे। यही तो गलती की थी। तुम्हें पता है दिल के मर्ज अक्सर तब खतरनाक होते हैं जब मर्ज लाइलाज हो चुका होता है। वो अपने दिल पर हाथ रखे चित लेटा तो जरलिश उसके पहलू से उठ बैठी थी। इस बात का क्या मतलब? साफ शफ़ाफ मतलब है जरलिश खान, मन दरुश कम। जंजबील ने पी छाती मसली तो कहा तो वो एकटक उसे देखती रह गई। बेसाख्ता सर नफ़ी में हला था। इतना आसान कहाँ यकीन करना। मैं जानता हूँ तुम्हें यकीन नहीं आ रहा, मगर सच यही है मेरा दिल तुम्हारा बीमार हो चुका है। जंजबील ने उसके मोमी हाथों को थामे अपनी आंखों पर रखा था। वो बालों को समेटते उन्हें चोटी की शक्ल देने लगी थी। एक हाथ बालों पर रखे जंजबील को देखती जा रही थी। बड़ी अजीब सी है मेरी ख्वाहिशें।
मसलन जंजबील बिना आंखें खोले जानता था जैसे कि वो उसे ही देख रही होगी। तुम ठीक तो हो ना? मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ और आंख खुलेगी तो सब फना हो जाएगा। जरलिश ने उसके बदले तेवरों पर अपने खदशात जाहिर किए थे। सच में तुम्हें यकीन दिलाने के लिए क्या करना पड़ेगा पहाड़ी लड़की? वो उसके मुकाबिल बैठा था। अभी जरलिश ने जवाब देने के लिए सोचा ही था कि दरवाज़ा नॉक हुआ था। साहिब, बड़ी बीबी साहिबा बुला रही हैं आपको। जिस दिन से जरलिश की हैसियत और उसके कमरे में मौजूदगी मालूम पड़ी थी, तकरीबन सभी मुलाजिम बिना इजाज़त उसके कमरे में नहीं आते थे। लो जी, आ गया तुम्हारी जालिम सास का बलावा। मैं रेडी होकर आया था। जंजबील फौरन वहां से रफू चक्कर हो गया था। जरलिश की पुरसोच निगाहें ग्लास विंडो पर जमी थी, जहां एक चिड़िया अपने पंजे गाड़कर जगह बनाने के चक्कर में थी, मगर फिसल कर नीचे गिर जाती और दोबारा से स्ट्रगल शुरू कर देती। वो चिकना ग्लास उसके कदम जमने नहीं दे रहा था। जरलिश को भी अपना आप उस चिड़िया जैसा लगा था, जो शीशे पर कदम जमाने की कोशिश में बार बार गिरी थी, मगर आखिरकार उस शीश महल ने उसकी साबित कदमी को देखते हुए पांव जमाने की हिम्मत दे ही दी थी। उसने खड़े होकर विंडो को स्लाइड किया था। जितनी देर वो वहां खड़ी रही, चिड़िया दोबारा शीशे के पास नहीं आई थी। उसने वापस कदम उठाए तो चिड़िया आराम से स्लाइडर की जगह आकर बैठ गई थी। जरलिश के लब आप ही आप मुस्कुराए थे। वो फ्रेश होकर बाहर आई तो जंजबील उसे कहीं नजर नहीं आया था। छोटे साहब बड़ी बीबी के कमरे में हैं। जरीना ने उसकी निगाहों का मफहूम समझते हुए दो मायने अंदाज में कहा था। वहाँ कोई भी मुलाजिम इस बात से आगाह नहीं था कि जरलिश और जंजबील का निकाह कब हुआ था, मगर उन्हें ये ज़रूर लगता था कि जरलिश ने मुलाजिमा होकर अपने से दुगनी उम्र के शख्स पर डोरे डाले थे, तभी वो उसके साथ थी। जरलिश किचन में दाखिल होते जहरा के लिए परहेजी खाना बनाने लगी थी, जबकि जरीना उसकी जानिब से कोई जवाब न पाकर नाक भौं चढ़ाए वहां से चली गई थी। जहरा के कमरे से निकलते जंजबील की नज़रें एक लम्हे को जरलिश पर ठहर गईं, जो मुकम्मल यकसुई से खाना बनाने में मसरूफ़ थीं। ये भी एक दिल लूटने का हुनर है कि पहाड़ी लड़की को खाना बनाना आता है। जंजबील ने अचानक आकर उसके कंधे पर ठोड़ी रख दी तो वो ज़ोर से चौंकी। नतीजतन गर्म कढ़ाई से कुछ मसाले के छींटे उसके हाथ पर पड़े तो वो तड़प उठी। ओ सॉरी यार, मुझे अंदाज़ा नहीं था ये सब हो जाएगा। जंजबील ने उसका हाथ थामकर होंठों से लगा लिया था। जरलिश का चेहरा शर्म से लाल हो गया था। जंजबील, क्या कर रहे हो? कोई आ जाएगा। वो घबराई सी इधर उधर देखते हुए बोली थी। अगर तुम ऐसे ही फजूल कामों में लगकर मुझे इग्नोर करोगी तो मुझे किसी के आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे भी मेरी कुछ सज़ाएं अभी तुम पर बाकी हैं। जंजबील ने उसे गोद में उठाया था और बर्नर ऑफ करते हुए ऐसे ही उठाए कमरे में ले आया था। जंजबील, क्या कर रहे हो? उतारो मुझे, शर्म आ रही है। कहाँ तो माह ताबान का गरेज था कि शबे यल्दा गर कालूद थी, और अब ये हाल था कि धड़कनें थम थम कर चल रही थीं। जंजबील, मुझे बीबी जी के लिए खाना बनाना था। वो नाराज़गी से उसके कंधे पर मुक्के बरसाते हुए बोली। उनकी खिदमत के लिए नौकरों की फौज मौजूद है। फिलहाल तुम इस बीमार पर अपनी एनर्जी सर्व करो। जंजबील ने कहते हुए पाँव की मदद से दरवाज़ा खोला और उसे ऐसे ही उठाए बेड तक ले आया था। तुम बीमार हो, बाजू में फ्रैक्चर है और तुम मुझे यूं उठा रहे हो जैसे मैं कोई बच्ची हूं। वो मुंह बसोड़ते बोली थी। तुम वाकई बच्ची हो जरलिश। जंजबील के अंदाज ने जरलिश को चौंका दिया था। मैं बच्ची नहीं हूं। वो शेरनी बनते हुए उसके कॉलर पर हाथ जमा गई थी। जंजबील उसके अंदाज से महजूज होते हुए उसके हाथों पर अपने आहिनी हाथ रख गया था। तो तुम्हें ये साबित करना पड़ेगा। जंजबील ने चैलेंज देती आंखों से कहा था। मैं हर तरह से साबित करने को तैयार हूं। उसकी आंखों का जुनून ही तो जंजबील को भा रहा था। ठीक है, तो तुम्हें कुछ मराहिल से गुजरना पड़ेगा खुद को साबित करने के लिए। जंजबील ने अपने कॉलर को उसके हाथों से छुड़ाया था। वो बेड पर बैठी दबीज कालीन पर मजबूती से पांव जमाए हुए थी, जबकि जंजबील दो जानों उसके सामने बैठ गया था और उसके हाथों को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। बताओ, लोगी ये चैलेंज? जंजबील उसे उकसा रहा था और वो उसकी बातों में आ रही थी। मैं तैयार हूं। उसका अंदाज हतमी था। जंजबील ने अब्रू उचकाते उसका बगौर जायजा लिया था। चलो छोड़ो, तुमसे ना हो पाएगा। जंजबील का अंदाज जरलिश को इंसल्टिंग लगा था। बोलिए, वो चकख कर बोली थी। जंजबील के लबों पर तबस्सुम बिखरा। अगर तुम ये चैलेंज लेना चाहती हो तो काउंट करती जाओ इस चैलेंज के डिसिप्लिन रूल्स।
آج کے بعد تم مجھے زی کہہ سکتی ہو مگر زنجبیل نہیں۔ میرے اور اپنے درمیان ادب و احترام کا دائرہ رکھو، لیکن باہر کسی نوکر کے سامنے اتم کہنے کی گستاخی نہیں کرو گی۔ ماں کو بی بی جی کہنے کے بجائے مما کہو گی۔ زرلش منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی جیسے وہ چیلنج دے رہا ہو یا پانی پت کی جنگ سٹارٹ کر رہا ہو۔ اور بس اتنا کافی ہے میرے خیال سے۔ وہ مزید کچھ کہتی کہ زنجبیل کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ زنجبیل نے آرام سے اس کے ہاتھوں کو لبوں سے چھوا تو وہ سٹپٹا گئی تھی۔ اف زرلش خان، تم کبھی بڑی نہیں ہو سکتی۔ زنجبیل کی درد بھری دہائی زرلش کو قاری ضرب کی طرح محسوس ہوئی۔ مسٹر زی، یہ آپ کی غلط فہمی بہت جلد دور ہو جائے گی۔ میں مما کو کھانا دے کر آتی ہوں، تب تک آپ میرے بارے میں مزید سوچیں۔ وہ آرام سے دامن چھڑا کر وہاں سے نکل گئی تھی اور زنجبیل مسرور سا اسے سوچتا رہ گیا تھا۔ اس نے زرلش خان کو اس کی ہر بچکانہ حرکت کے ساتھ قبول کیا تھا، مگر وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ کسی موڑ پر اس کی حرکتیں سرے محفل اسے رسوا کرے۔ تبھی اس نے زرلش کو پیار کے دائرے میں رہتے کچھ اصول و ضوابط کا پابند کیا تھا۔ جب یہ طے تھا کہ اس نے زنجبیل آفریدی کی زندگی میں رہنا ہے تو اسے اپنی مرضی پر چلانے کا وہ ٹھان چکا تھا۔ پھولوں کی روش میں وہ تفاخر سے گردن اکڑائے بیڈ کے قریب آیا تھا، جہاں وہ اسے خونخوار نظروں سے گھور رہی تھی۔ دلہنوں کی روایتی لباس پہنے وہ ہر طرح سے پرفیکٹ لگ رہی تھی۔ اگر کچھ اچھا نہیں تھا تو اس کا انداز اور اس کا اوزگان کو دیکھنے کا طریقہ۔ کنگ واؤ مسز جالے اوزگان حیدر۔ اوزگان نے بنا اس کی گھوریوں کی پرواہ کیے اس کے سامنے بیٹھتے ایک ادا سے مہندی رچے ہاتھوں کو تھام کر لبوں تک لے جانا چاہا تھا جب جالے نے اسے جھٹکا تھا۔ اوزگان نے اس کے ری ایکشن پر ماتھے پر بل تک نہیں لایا تھا، بلکہ اب کے اس کے سر کے پیچھے ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب لے آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی، اوزگان نے بے تحاشا شدت کا مظاہرہ کرتے اس کے نفاست سے کیے میک اپ کا خوب ناس مارا تھا۔ قطرہ قطرہ اس کی معطر سانسیں اپنے اندر بسائے جب اس نے جالے کو چھوڑا تو ان آنکھوں میں ستارے ٹمٹمانے لگے تھے۔ تم بہت گھٹیا انسان ہو، میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ وہ دھاڑی تھی، مگر اوزگان کے کان پر جوں تک نہیں رینگی تھی۔ میں کیا کچھ کر سکتا ہوں، اس کا شاندار مظاہرہ پیش کر سکتا ہوں۔ کہا تھا نا اگلی ملاقات میرے روم میں ہوگی، سو ڈارلنگ پلیز مائی لو، اوزگان نے اس کے جھمکے کو چھیڑتے ہوئے کہا تھا۔ جالے نے اس کے ہاتھوں سے اپنا دوپٹہ چھڑایا تھا، مگر اب کے اوزگان کے سامنے اسے بھاری قیمت چکانی پڑی تھی۔ اگر تم یہ سمجھ رہی ہو کہ میں کسی ایموشنل فول ڈرامائی شوہر کی طرح تمہارے بے وجہ کے نخرے سہ کر اپنا حق معاف کر دوں گا تو سوری میری جان، اس خوبصورت رات کا نذرانہ مجھے ہر حال میں چاہیے۔ اوزگان نے مزید قربت بڑھاتے اس کے سر سے دوپٹہ سرکایا، مگر پنوں کے وزن میں مقید دوپٹہ سرک نہ پایا تھا، اور اوزگان کی منمانیاں ان مصنوعی رکاوٹوں پر کوئی بند نہ بنا سکی تھیں۔ جالے پل پل سلگتی رہی اور اوزگان حیدر فتح کے نشے میں چور نظر آیا تھا۔ وہ تسخیری لمحہ شب زفاف کی رفتوں میں اس کے لیے سرشاری ہی سرشاری تھا۔ اگلے آنے والے دنوں میں ان دونوں کے درمیان ایک سرد جنگ جاری رہی تھی، جس کا اثر گھر میں بھی پھیلا ہوا تھا۔ تبھی ایک دن درخشاں نے اسے آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ تم ابھی تک اسے منا نہیں پائے، اور یہ کسی بھی مرد کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اپنے لیے راضی نہیں کر سکا۔ ماں کی بات سن کر اسے بہت غصہ آیا تھا، مگر ضبط کیا تھا۔ اماں، آپ جانتی ہیں نا وہ کتنی ضدی ہے۔ ٹھیک ہو جائے گا سب، وقت کے ساتھ ساتھ۔ کوئی جواب دینے کو تھا نہیں، تبھی خود کو اور انہیں دلاسا دیا تھا اور اپنے روم کی طرف بڑھا جہاں خالی کمرے نے اس کا استقبال کیا تھا۔ وہ الٹے پاؤں واپس آیا۔ مما، جالے کہاں ہے؟ ادھر ادھر دیکھتے اس نے پوچھا تھا۔ دستگیر کی طرف گئی ہے اور کچھ دن وہیں رہنے کا ہی پلان ہے، شاید اسی لیے کہہ رہی تھی کہ جب آنا ہوگا تو ڈرائیور کو کال کر کے بلوائے گی۔ درخشاں جواب دیتے ہوئے اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ وہ ماتھے پر بل سجائے وہاں سے نکلتا گیا تھا، جبکہ درخشاں تعصب سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ دونوں الگ سمتوں میں کیوں چل رہے تھے۔ السلام علیکم مما۔ اس وقت ڈائننگ ٹیبل پر ڈنر کا اہتمام چل رہا تھا جب وہ نفاست سے بالوں کی جٹیاں بنائے دوپٹے کو اچھے سے اوڑھے وہاں آئی تھی۔ زہرا کے حلق میں نوالا اٹک گیا تھا۔ اس کا گوار پن چھلکاتا انداز تو ہمیشہ سے برا لگتا تھا، مگر اس کی زبان سے ادا ہونے والے الفاظ اور بھی زیادہ برے تھے۔ شٹ اپ! تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم مجھے مما بلاؤ؟ اگر میرے بیٹے نے تمہیں اپنی غلطی سے فرش سے عرش پر لا بٹھایا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اپنی حدود سے تجاوز کرو۔ زہرا کا جلالی روپ اسے پوری جان سے لرزا گیا تھا۔ وہیں آفس سے واپس آتے زنجبیل کے قدم دروازے میں ٹھٹک گئے تھے۔
اگر تم یہ سمجھ رہی ہو کہ تمہارا کوئی بھی طرز عمل یا طرز تخاطب ہمیں تمہاری جانب راغب کرے گا تو تم بہت بڑی بھول میں ہو لڑکی۔ میں چاہوں تو تمہیں 2 کوڑی کا کر کے ابھی گھر سے باہر پھینکوا دوں، مگر پاؤں میں بیڑیاں بنی ہیں تو اولاد کی محبت۔ زرینہ، اس لڑکی سے کہو دفان ہو جائے یہاں سے۔ اگر یہ ہمیں دوبارہ نظر آئی تو ہم کھانا کھانا ہی چھوڑ دیں گے۔ اس بار زہرا کھا جانے والی نظروں سے زرینہ کو دیکھ رہی تھی، جو اس اچانک حملے پر گھبرا اٹھی تھی۔ وہی زرلش نے نبتے وجود کو گھسیٹتے ہوئے وہاں سے جانا ہی عافیت سمجھا تھا۔ یہی جی، مجھے تو پہلے دن ہی شک پڑ گیا تھا کہ اس لڑکی کی نیت کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ بھلے سے نوکرانی کبھی مہارانی بن گئی ہو، اپنے زنجبیل بابو کو تو اسی نے بہکایا ہوگا۔ زرینہ، زنجبیل نے ماں کا ہر حرف برداشت کیا تھا، مگر کسی ملازم کی اٹھی انگلی اسے برداشت نہیں ہوئی، تو وہ زرلش کا کیس لڑنے آگے بڑھا تھا۔ اگر تمہیں اس گھر میں رہنا ہے تو زرلش کو بھی اتنی ہی عزت دینی ہوگی جتنی اس گھر کے باقی افراد کی ہے۔ اور ماما، وہ یہ سب صرف میرے کہنے پر کر رہی تھی۔ اگر وہ چھوٹے گھر سے ہے تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے، اور اگر میں اس محل میں پیدا ہوا ہوں تو اس میں میرا یا آپ کا کوئی کمال نہیں ہے۔ وہ رب کی ذات بہتر درجہ بندی کرنے والی ہے، مگر افسوس اس بات کا ہے کہ آپ نے چند ثانوی چیزوں کی خاطر اس کی عزت نفس کو روندا ہے۔ ابھی تو میں اپنے کفارے ادا نہیں کر پا رہا ہوں کہ ایک اور بوجھ آپ نے میرے سینے پر مسلط کر دیا ہے۔ وہ جو پہلے ہی تھکا ہارا سا آیا تھا، اس کی آنکھیں خون چڑھائے لگی تھیں۔ بھوک اور اس پر اعصاب شکنا بحث کے بعد وہ فوراً کمرے میں آیا تھا، جہاں وہ اوندھے منہ بستر پر گری سسک رہی تھی۔ زنجبیل نے اسے دیکھتے ہی گہری سانس ہوا کے سپرد کی۔ اس سے زیادہ وہ اور کیا توقع کر سکتا تھا؟ بیگ ایک طرف پھینکتے، ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے وہ اس کے برابر دراز ہو گیا تھا۔ زرلش زور سے چونکی تھی، اسے دیکھتے ہی سیدھی ہونے لگی تھی، مگر زنجبیل نے اس کا ہاتھ تھام کر خود پر گرا لیا تھا۔ اس کا رہا سہا حوصلہ بھی ختم ہوا تو وہ زنجبیل کے سینے سے لگ کر سسک اٹھی تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے سر میں اپنی انگلیاں پھیرتے چھت کو گھور رہا تھا۔ زری، جب اس کا رونا برداشت سے باہر ہوا تو وہ اسے پکار بیٹھا تھا۔ وہ سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ زنجبیل نے اپنا سر اونچا کر کے اس کی ٹھوڑی کا بوسہ لیا اور انگلیوں کی پولوں سے اس کے آنسو چن لیے تھے۔ فریش ہو اور میرے لیے کھانا لگاؤ، بہت بھوک لگی ہے۔ اس کے ہاتھوں کو چومتے وہ اسے شانوں سے پکڑ کر اپنے برابر سیدھا کرتے بولا تھا۔ زرلش چپ چاپ اسے دیکھنے لگی تھی۔ زنجبیل نے ایک بار بھی نہیں پوچھا تھا کہ وہ کیوں رو رہی تھی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں کہیں نہیں جا رہی، زرینہ سے کہہ دوں گی، وہ کھانا دے دے گی۔ اس نے زنجبیل سے نظریں چرائے کہا تھا۔ اوکے، اور بھی بہت سے کام ہیں جو پھر میں زرینہ سے ہی کروا لوں گا، وہ نروٹھے پن سے کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ زرلش نے شکایتی نظروں سے اسے دیکھا تھا، مگر وہ اسے مکمل اگنور کرتے ہوئے واش روم میں گھس گیا تھا۔ کچھ دیر وہ اپنی انگلیاں چٹکاتی رہی، اتنی مشکل سے تو وہ مہربان ہوا تھا، پھر سے اسے کیسے ناراض کر دیتی۔ تبھی ہمت کر کے باہر آئی، جہاں چھایا سکوت بتا رہا تھا کہ زہرا اپنے روم میں جا چکی ہیں۔ وہ خاموشی سے کھانا گرم کرتی بڑے سلیقے سے کمرے میں لائی تھی، جہاں وہ فریش سا آئینے کے سامنے شیپ اپ بنا رہا تھا۔ بلیک ٹراؤزر شرٹ میں وہ اپنی میسمرائزنگ پرسنالٹی سمیت اس کے دل میں اتر رہا تھا۔ اسے خود پر ناز سا ہوا تھا کہ وہ حسین شخص اس کی سلطنت تھا، جس کی خاطر وہ زہرا کا ہر کڑوا گھونٹ پی سکتی تھی۔ زرلش کھانا ٹیبل پر رکھتے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھائے اس کے پاس آ کر کھڑی ہوئی تھی۔ زنجبیل کے لبوں پر مسکراہٹ نے ڈیرا جما لیا تھا، جو دونوں ہاتھ سینے پر جمائے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے رکتے اس کی طرف متوجہ تھا۔ تمہیں کسی آئینے کی کیا ضرورت ہے زنجبیل آفریدی، جب زرلش خان یہاں ہے؟ ان آنکھوں میں دیکھ کر بھی تم سنور سکتے ہو۔ زرلش خان کا انداز دلبرانہ تھا تو وہ وہیں پوری جان سے اس پر قربان ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر یہاں کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید ہی اتنی بے جھجک ہوتی، مگر وہ پہاڑوں کی شہزادی زرلش تھی، جسے دل میں باتیں رکھنا نہیں آتا تھا، جس نے زنجبیل آفریدی کی ہزار کجدائیوں کے باوجود صبر سے اسے جیتا تھا۔ زنجبیل اسے شانوں سے تھامے ہلکا سا اس پر جھکا تھا اور لب اس کی پیشانی پر لگائے۔ زرلش کی نگاہیں جھکی ہوئی تھیں۔ میں تمہاری نفرت میں جلی تھی زنجبیل آفریدی، اب تم میری محبت میں جلو گے۔ زرلش نے بند پلکوں سے دعویٰ کیا تھا، مگر زنجبیل نے اس کی بات پر کوئی انحراف نہیں کیا تھا۔ محبت کی تپش میں اکیلا نہیں جلوں گا، ہر سنگ ہی تمہیں اپنے ساتھ رکھوں گا، زنجبیل نے انگشت شہادت سے اس کی ناک پر نوک کرتے کہا تھا اور اس کا ہاتھ تھام کر ٹیبل کی طرف آیا۔
کھلاؤ۔ اپنے سامنے اسے بٹھائے حکم دیا تو زرلش چھوٹے چھوٹے نوالے بنا کر اسے کھلانے لگی تھی۔ بچی ہونے کا لقب اسے ملا تھا، مگر حرکتیں وہ بچوں والی کرتا دکھائی دے رہا تھا۔ ادھر ادھر کی بے معنی باتیں کرتے کہیں نہ کہیں وہ زہرا کے بدصورت رویے کی تلافی کرنا چاہتا تھا۔ تبھی کھانا کھاتے ہی اسے آئس کریم کھلانے کی آفر کی تھی، جو زرلش نے بخوشی قبول کر لی تھی۔ ساری تھکن اس کے خوش نگیں رخساروں کی چمک سمیٹ چکی تھی۔ لانگ ڈرائیو کرتے وہ شہر اور شہری زندگی کے پیچیدگیوں کے بارے میں اسے بتا رہا تھا، جو وہ بغور سن رہی تھی۔ بظاہر پرتعیش اور مشین بنے انسانوں کی زندگی کتنی مشکل تھی، یہ سن کر اسے تعصف ہو رہا تھا۔ اسے اپنے پہاڑوں کے پتھروں اور سیمنٹ سے بنے چھوٹے چھوٹے گھر یاد آ رہے تھے، جو اس قدر پرآسائش تو نہ تھے، مگر خوبصورت اور چاہت بھرے آشیانے ضرور تھے، جہاں وادی کے ایک فرد کی تکلیف سبھی محسوس کرتے تھے۔ ترقی پذیر انسانیت سے نابلد زندگی نے اسے کافی مایوس کیا تھا، مگر زنجبیل کی خاطر وہ اسے بھی خوبصورت سوچ رہی تھی۔ رات گئے وہ واپس آئے تو تھکن پوری طرح غالب آ چکی تھی۔ ہمیں ایک بار ارسلان اور پشمینہ کے پاس جانا چاہیے؟ سونے سے پہلے اس نے اپنی خواہش ظاہر کی تو زنجبیل نے پرسوچ نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ میں بھی سوچ رہا ہوں، ہمارے ہنی مون کے لیے وہ جگہ بیسٹ رہے گی، زنجبیل نے شرارت سے کہا تو وہ گڑبڑا گئی تھی۔ سنو، تم پوچھتی تھی نا محبت کیسی ہے؟ میرے دل سے پوچھو تو زرلش خان جیسی ہے، معصوم۔ زنجبیل نے اس کا ہاتھ اپنے سینے پر دھرتے کہا تھا۔ میں محبت کی طاقت کے سامنے خود کو بزدل تصور کرتا ہوں، کیونکہ میں نے اپنی خود ساختہ سوچوں کے ساتھ تم سے دوری اختیار کی اور تمہارے جائز حق سے تمہیں محروم رکھا۔ کہیں نہ کہیں اس رشتے کو میں نے نکاح کے 2 بول کے ساتھ قبول کر لیا تھا، مگر خود سے بھاگ رہا تھا۔ لوگ کیا کہیں گے، اپنے سے چھوٹی لڑکی سے شادی کر لی، مگر اس چھوٹی افلاطون نے ثابت کیا ہے کہ وہ چھوٹی نہیں ہے۔ ہاں، بدتمیز ہے، مگر امید ہے اسے کچھ نہ کچھ سدھار لوں گا میں۔ زنجبیل نے اس کی ناک دباتے شرارت سے کہا تو زرلش کی نیلی آنکھوں میں دبا دبا غصہ ابھرا تھا۔ اب اگر ایک بار بھی چھوٹی لڑکی کہا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، وہ انگلی اٹھائے وارن کر رہی تھی تو زنجبیل نے کہا لگاتے اسے خود سے لگا لیا۔ اب اگر برے بننے کا کمپٹیشن ہو تو ہار جاؤ گی تم، زنجبیل نے دوئی معنی انداز میں کہتے ہوئے شرارت سے آنکھ دبائی اور جسارتوں پر مائل ہو گیا تھا۔ زرلش کی جان پر بنی تھی، مگر زنجبیل کے امڑتے منہ زور جذبوں پر بند باندھنا مشکل تھا۔ محبت کی کلی اس چھوٹی لڑکی کی مستقل مزاجی پر اسے مبارکباد دیتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ ارے اوزی بیٹا، آپ کب آئے؟ وہ تقریباً 1 گھنٹے سے دستگیر صاحب کے ڈرائنگ روم میں بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ دستگیر صاحب ملک سے باہر تھے، جبکہ فاطمہ اور جالے کسی پارٹی میں گئی ہوئی تھی۔ وہ انتظار میں بیٹھے بیٹھے اونگ رہا تھا جب وہ دونوں آئی تھیں۔ کچھ زیادہ نہیں، یہی کوئی 1 آدھ گھنٹہ ہوا ہے۔ آپ بتائیں کیسی رہی پارٹی؟ اس کی زبان فاطمہ سے مخاطب تھی تو پرشوق نگاہیں جالے کے کھلے ڈھلے انداز پر تھیں۔ مرجنٹ کلر کے شارٹ ٹاپ اور ٹائٹس میں بنا دوپٹے اور کسی شال کے، گلے میں لٹکتا لاکٹ جس پر ڈبل زیڈ کندھا تھا اور اس کے سینے پر بڑے تمطراق سے آویزاں اوزکان کو بھڑکانے کے لیے کافی تھا، مگر اس نے ضبط کا مظاہرہ کیا تھا۔ ایک دم فرسٹ کلاس۔ مسز خان تو بہترین سوشل سرکل ارینجمنٹس میں کمال رکھتی ہیں۔ وہ اس کے برابر بیٹھتے بولی تو اوزکان کو بھی بیٹھنا پڑا تھا۔ جالے انہیں اگنور کرتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ فاطمہ کے لیے اس وقت وہ صرف ایک داماد کی حیثیت سے یہاں موجود تھا، اس لیے وہ بیٹی کے مزاج سے بھی خوب آگاہ تھیں، تبھی اس کے رویے کا ازالہ کرنے بیٹھ گئی تھیں۔ کافی دیر بات کرنے کے بعد وہ جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا اور جانے سے پہلے ایک بار پھر جالے سے ملنے کا کہا۔ فاطمہ بھلا کیا اعتراض کر سکتی تھیں؟ اس کے جاتے ہی وہ اپنے کمرے میں بڑھ گئی تھیں۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسے دیکھتے ہی ساری ناگواری اڑن چھو ہو گئی تھی۔ وہ جو سلک کی ریڈ نائٹی میں ملبوس آئینے کے سامنے بیٹھ کر میک اپ ریموو کر رہی تھی، اوزکان کی آمد پر چونکی تھی۔ اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ فاطمہ آنٹی کے ساتھ بیٹھ کر میرا ٹائم ویسٹ ہی گیا ہے، کیونکہ کچھ قیمتی لمحے تو میرے یہاں انتظار کر رہے ہیں۔ سیٹی کے انداز میں ہونٹ سکوڑتے وہ اس کی طرف بڑھا تھا۔ تم کیوں آئے ہو یہاں؟ وہ غصے میں پھنکاری تھی۔ آف کورس اپنی گستاخ بیوی سے ملنے، جو بنا بتائے ہی گھر چھوڑ کر آ گئی، جبکہ وہ اچھے سے جانتی ہے کہ خالی پہلو لیے مجھے اس کے بنا نیند کہاں آتی ہے۔
वो सीने पर हाथ जमाए उसके सामने आ खड़ा हुआ और एक बार फिर सर पैर उसका जायजा लिया। मेकअप तकरीबन उतर चुका था, मगर होठों पर लगी रेड लिपस्टिक रह गई थी, जो खूब शौक से दावत दे रही थी। अब इसकी आदत डाल लो ओज़कान हैदर, क्योंकि मैं वापस नहीं जाने वाली हूँ, जाले ने कहते साथ ही ड्रेसिंग टेबल के दराज से सिगरेट और माचिस उठा ली थी। ओज़कान खामोशी से उसे देख रहा था। सिगरेट सुलगाते उसने लंबा सा कश लिया था और तकरीबन धुआं ओज़कान के मुंह पर छोड़ दिया था। कमरे में सिगरेट की मखसूस महक फैल गई थी। उसने दूसरा कश लेने को उंगलियों में दबा सिगरेट लबों की जानिब बढ़ाया तो ओज़कान ने उसका हाथ अपने हाथों में थामकर सिगरेट की बजाय अपने लब उसके लबों से मस किए। वो एकदम सांस साकित कर गई थी। ये सब इतना अचानक था कि वो कुछ समझ ही नहीं पाई थी, ना ही उसे रोक पाई। ओज़कान ने उसके हाथ से सिगरेट लेते फर्श पर फेंकी और जूते की नोक से मसल दी थी। तुम अपने किए पर बहुत पछताओगे ओज़कान हैदर, वो उसकी हरकत पर उसे सुनाते बोली थी। कभी नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा मेरी जान, बल्कि आज के बाद अगर तुमने उसे अपने लबों से लगाया तो फिर कोई और जहर भी हर रोज़ पीना पड़ेगा। ओज़कान ने एक आंख दबाते उसे इशारा किया तो वो सटपटाते हुए उसे धकेलने लगी थी। मेरा ख्याल है अब ये पार्टीज में जाना मुनासिब नहीं है मेरी जान, तुम्हारे सर पर एक घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ओज़कान ने उसकी कमर के गिर्द हाथ बांधकर अपना सर उसके सीने से मस किया तो वो दर्द की शिद्दत से तड़प उठी थी। तभी उसे खुद से दूर करना चाहा था, मगर ओज़कान हैदर की सरमस्ती बढ़ने लगी थी। अगर इतनी जानलेवा अदाओं से सामने आओगी तो जाने बहारा गुजारा मुश्किल हो जाएगा। वो मुकम्मल तौर पर उसे अपने बस में करते, उसकी कमज़ोरियों से खेलते हुए उसे मदहोश करता बोला था। सिल्क का रेशमी लिबास उसके संदली वजूद से सरका तो ज़ाफ़रान बदन देखकर ओज़कान की आंखों में स्ताइश उभरी थी। मेरी हार का मतलब अपनी जीत मत समझना ओज़कान हैदर, वो दबी दबी आवाज़ में बोली थी। मेरा हर वो लम्हा मेरी जीत है, जब जब तुम्हें अपनी बाहों की जीनत बनाया है मैंने। ज़बरदस्ती ही सही, पर तुम्हें छूना मेरा मुकम्मल हक है। ओज़कान ने सनफ़े नाजुक के वजूद पर लबों से शिद्दत दिखाई तो वो सुलग उठी थी। जब तुम्हें हराम जाम को लबों से लगाने की चाहत हो तो तुम हलाल की रविश पर सोचा करो। यकीन मानो, ये फ़रहत अंगेज़ लम्हा होगा मेरे लिए। जब जब तुम मुझे पुकारोगी, मुझे सर के बल अपने पास पाओगी। ओज़कान ने उसके वजूद पर मुकम्मल तसल्लुत जमाते हुए कहा था। लम्हा लम्हा सरकती रात और जज्बों की पुरहिद्दत आग ठंड का एहसास मिटा रही थी, जब ओज़कान ने बड़ी बेदर्दी से और आगे की कहानी में क्या होने वाला है ये जानने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।